बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान। मैं हूं फारूक शाह लंदन तहलका से, आपका होस्ट। आज एक और खूबसूरत दिन, खूबसूरत बातें और खूबसूरत मेहमान। आज हमारे साथ एक खूबसूरत मेहमान शरीक गुफ्तगू हैं। चलते हैं, हम अपना प्रोग्राम शुरू करते हैं। दुनिया भर में जितने पाकिस्तानी हैं, हमें देखने वाले, हम सबका शुक्रिया अदा करते हैं, दिल से उनको अप्रिशिएट करते हैं, क्योंकि हमारा प्रोग्राम जो है दुनिया के हर हिस्से में पसंद किया जा रहा है, देखा जा रहा है। सोशल नेटवर्क की ताकत पूरी दुनिया को पता है, और हमारे पाकिस्तान में इस वक्त सियासी माहौल गर्मा गर्मी में है। अब आने वाले दिनों में फॉरेन फंडिंग केस वो सामने आ रहा है। चलते हैं, अब उस पर गुफ्तगू करते हैं। फॉरेन फंडिंग केस में अब क्या होगा, क्या होने वाला है। एक तरफ हुकूमत, दूसरी तरफ अपोजिशन, सारे आमने सामने आएंगे कोर्ट के। और अब चलते हैं, हमारे साथ हमारे शरीक गुफ्तगू हैं महात इमरान धूल, जो कि इस वक्त डिस्ट्रिक्ट खानेवाल के प्रेसिडेंट है पीटीआई से, उनका तल्लक है। जी अस्सलाम वालेकुम महात साहब। वालेकुम अस्सलाम जी। जी हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं इकबाल खालिद साहब, जो कि हमारे तजिया निगार हैं। जी अस्सलाम वालेकुम खालिद साहब। जी वालेकुम अस्सलाम शाह साहब आपको, और इमरान भाई आपको, और हमारे लाखों करोड़ों सुनने वाले पाकिस्तानी मुसलमान बहन भाइयों को। और अल्लाह ताला से इल्तिजा करता हूँ कि जहां भी कहीं हो मुसलमान पाकिस्तानी बहन भाई। जी गलबन उनका राब्ता जो है दोबारा हो जाएगा। बहाल चलते हैं हम अपने प्रोग्राम की तरफ। तो प्रोग्राम जो है आज का हमारा जो है महत साहब, पूरी दुनिया में एक अजीब कैफियत होती है। पाकिस्तान हो या पाकिस्तान से बाहर, सियासी मंजर जो है हर लम्हे उसमें नई चीज़ें पैदा होती हैं, नई चीज़ें आती हैं, नए सिलसिले बनते हैं, नए सिलसिले चलते हैं। इस वक्त पाकिस्तान के अलावा पूरी दुनिया में इलेक्शन भी हुए, हुकूमतें भी आई, अपोजिशन जो है उनकी मुखालफत भी करती रहती है। तो इसी तरह पाकिस्तान में एक इमरान खान के पीछे, यानी कि एक डॉन के पीछे 11 सियासी जमातें हैं। जैसे कि वो एक फिल्मी डायलॉग है, एक डॉन 11 मुल्कों की पुलिस उसके पीछे है। तो इसी तरह हमारे खान साहब के पीछे भी 11 सियासी जमातें हैं। तो इन 11 सियासी जमातों को देखते हैं कौन कहां तक क्या कामयाब होता है, इनका इशू क्या है। जी इकबाल साहब, इस वक्त फॉरेन फंडिंग केस जो है जो नजदीक आ रहा है, चलते हैं हम उस पर थोड़ी बहस कर लेते हैं। सबसे पहले मैं आता हूं आपके पास इकबाल साहब। पहले तो पीटीआई का केस जो है वो गया, उसके बाद पीपल पार्टी और नून लीग, अब उनकी भी सुनवाई होने वाली है, वो भी सामने आने वाली है। पस्से पर्दा क्या देख रहे हैं पाकिस्तान की सियासत में, कौन सा बड़ा धमाका होने वाला है। दोनों जमातें एक दूसरे पर इल्जामात लगा रही हैं। फॉरेन फंडिंग केस के बारे में इमरान खान को कहा जा रहा है कि उन्होंने गैर मुल्की फंडिंग काफ़ी तादाद में जो है वो ली है। मुख्तलिफ ममालिक का उन पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। इसी तरह अब एक दरख्वास्त दायर हुई नून लीग पे, पीपल पार्टी पे, तो ये लोग जो है ये भी अब मैदान में आ गए हैं। तो केस जो है अभी आने वाला है, क्या देख रहे हैं आप? शाह साहब बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। देखें, फॉरेन फंडिंग जो टर्म्स यूज करना है वो सही नहीं होगा, मगर क्योंकि पटवारीज्म है, यानी सॉरी माजरत के साथ, क्योंकि नून लीग वाले हमेशा मीडिया अच्छा मैनेज करते हैं, बात उस चीज की करते हैं जो आम आदमी, जो जिसको हम कहते हैं कि भाई जो ज्यादा तालीम याफ्ता नहीं है उसको समझ आ सके। ये देखें कि पीटीआई जब से बनी, वजीर आजम इमरान खान का ज्यादा वक्त लंदन में गुजरा, उनकी तरबियत और उनका जो सारा सेटअप है वो लंदन से यानी बहुत ज्यादा है, और उनकी एक्स वाइफ भी पहले लंदन से में यानी बरतानिया से ही थी। बरतानिया में या ऑल ओवर द वर्ल्ड पीटीआई को चाहने वाले, इमरान खान को चाहने वाले बहुत बड़ी तादाद में है। याद रहे धरने के दिनों में जब वजीर आजम ने ऐलान किया था कि भाई मेरे पास पैसे खत्म हो गए हैं, मुझे फौरन से इमदाद चाहिए ताकि मैं धरना बरकरार रख सकूं। पीटीआई की बहुत बड़ी मेंबरशिप दुनिया के हर मुल्क के अंदर मौजूद है। हम अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे पाकिस्तानी जो पीटीआई को पसंद करते हैं वो मेंबर हैं,
اور ممبرشپ جو ہے وہ ساری پاؤنڈوں میں یا ڈالروں میں یا ریال میں یا جہاں جہاں ان کے ہوتے ہیں وہ اس میں ادا کی جاتی ہے. اب ایشو سارا کیا ہے؟ فورن فنڈنگ ہوئی, فورن ڈونیشنیں ملی, سارا کچھ ہوا. پی ٹی آئی کی کاپی, یعنی یاد رہے کہ جب پی ٹی آئی پیدا ہوئی کراچی کے جلسے سے, اس کے بعد سے آپ یہ دیکھیں کہ سیاست میں ایک نیا رخ چینج ہو گیا. جیسے جیسے پی ٹی آئی نے ترانے لائے, پڑھے لکھے لوگ سامنے آئے, اوورسیز پاکستانی سامنے آئے, اور ہمیشہ وزیر اعظم نے اوورسیز کو کسی جگہ نہیں بولے. اور اسپیشلی جب پیسوں کی بات ہو, جب امداد کی بات ہو پاکستان کے لیے, پاکستان میں کنٹریبیوشن کی بات ہو, پاکستان کی خدمت کی بات ہو, تو اوورسیز ہمیشہ آگے آگے ہوتے ہیں. یہ سارا سیناریو رہا. اس کے بعد یہ فورن فنڈنگ وہاں سے شروع ہوئی. فورن فنڈنگ ہر تنظیم میں ہو رہی ہے. مولانا کی دیکھ لیں, جماعت اسلامی دیکھ لیں, اس کے بعد مسلم لیگ نون دیکھ لیں, اس کے بعد اپنا پیپلز پارٹی دیکھ لیں. مگر کیونکہ مرتا کیا نہ کرتا, ہم جو خبر دے رہے ہیں بریکنگ نیوز, وہ یہ ہے کہ آئندہ آنے والے کچھ گھنٹوں کی ہمارے پروگرام کے بعد یا ہمارے پروگرام کے دوران ہماری اطلاعات کے مطابق ابھی خطاب جو ہے سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف لندن سے جب ہمارا پروگرام شروع ہوا تو وہ بھی براہ راست اس وقت خطاب کر رہے ہیں. فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے وہ بھی اس وقت خطاب کر رہے ہیں. جب ہمارا پروگرام شروع ہے تو وہ بھی اس وقت اپنی عوام کے ساتھ لگے ہوئے ہیں. اپنا ان کا اس وقت خطاب جو ہے جاری ہے. کیا کہنا چاہ رہے تھے آپ؟ سر میں یہی عرض کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ ہمیں اطلاعات پہلے مل چکی تھی کہ وہ فورن فنڈنگ کے اوپر بات کریں گے. اور جو میں مثال دے رہا تھا جب آپ نے اپنی لب کشائی بیچ میں فرمائی کہ میاں صاحب اس وقت کیوں فورن فنڈنگ کا بات کر رہے ہیں, کیوں اب ہماری اطلاعات کے مطابق ریسنٹلی ایکس وزیر اعظم نے ان سے ملاقات کی تھی, جس کو وہ کہتے ہیں کہ پردے کے پیچھے کیا ہے. وہ سارا ایشو یہ تھا کہ اب ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہونے جا رہا ہے. اب یہ پاکستانی اداروں کے اوپر تنقید نہیں کریں گے, اب ان کو وزیر اعظم نظر آئے گا. اب کچھ تو کہنا ہے نا, بھائی کچھ بھی نہ کہیں, یہ تاثر دینے کی کوشش نہ کریں کہ مسلم لیگ نون کا جھنڈا بلند ہے اور مسلم لیگ نون جو ہے وہ بہت بڑی جو ہے وہ اس وقت اپوزیشن ہے. تو بھائی کچھ تو بیچنا ہے, کیونکہ سینٹ الیکشن سر پہ ہے. کچھ تو ایسی بات کرنی ہے جن سے ان کے بندے جو مسلم پارٹیوں کو رجوع میں ہیں. ہم نے لندن تہلکہ کے نیوز کے اندر ہی بتایا تھا کہ 45 ممبر آف قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی ملا کے ڈائریکٹ وزیر اعظم کے ساتھ واٹس ایپ گروپ کے اوپر ہے. ہم نے یہ خبر دی تھی, نہ اس کی تردید ہوئی, نہ اس کے اوپر کسی نے کہا, کیونکہ مسلم لیگ نون کی قیادت جو ہے وہ تو ڈرتے بات نہیں کرتی, اپنے ہی کسی بندے کو شو کاز نوٹس نہیں دیتی یا اس سے دوبارہ جی اقبال صاحب, غالباً آپ کا کوئی پرابلم ایشو ہو رہا ہے جس کی وجہ سے آپ جو ہے آپ کا سلسلہ آپ اپنا ٹھیک کریں اور ایک دفعہ پھر چلتے ہیں. جی مہر صاحب, آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ آپ کیا کہتے ہیں فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے؟ اس وقت کیس جو ہے یہ کورٹ میں آنے والے ہیں. ہم کورٹ کے بارے میں تو کچھ نہیں کہہ سکتے, لیکن پھر بھی ہم جو ہے کچھ اگر بات کر لیں. جی تو بس مستق سے اتنی سی بات تھی. اب جی عمران بھائی آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ, آپ نے مجھے موقع دیا اپنے لائیو چینل پر انٹرنیشنل لیول پر آنے کا. گزارش یہ ہے جی کہ پاکستان کی سیاست میں نہ لاجک رہ گیا ہے, نہ کوئی آرگومنٹ رہ گیا ہے. چور مچائے شور کا قصہ چل رہا ہے. جو جتنا بڑا چور ہے وہ اتنا ہی بڑا جھوٹا ہے اور اتنا ہی وہ شور مچا کر سچا ہونے کی ناکام کوشش کر رہا ہے. اب بات یہ ہے فورن فنڈنگ. فورن فنڈنگ کی ڈیفینیشن تو پہلے کہہ رہے ہیں کہ فورن فنڈنگ کا مقصد کیا ہے کہ کسی بیرونی طاقت سے یا کسی بیرونی طاقت سے کسی ایک ڈیفرنٹ شیپ میں کوئی کمپنی کی شکل میں کہیں سے پیسے لائے جائیں تو وہ تو فورن فنڈنگ ہے. اگر پاکستانی نیشنلز وہاں سے اپنی خون پسینے کی حلال کی کمائی 10-10 20-20 ڈالرز اکٹھے کر کے اپنی پارٹی کو پاکستان کا نظام ٹھیک کرنے کے لیے بھیجتے ہیں
تو وہ فورن فنڈنگ اس سینس میں نہیں آتی. بہرحال انہوں نے یہ نہیں چاہتے, بیسیکلی ان کی بالکل یہ خواہش نہیں ہے کہ فورن فنڈنگ کو چھیڑا جائے, بیکاز ان کا سارا کام تو ہوتا ہی باہر سے رہا ہے, اور یہ تو ڈائریکٹ حکومتوں سے. یہ تو اتنے ظالم لوگ ہیں جو اسامہ بن لادن سے بھی حکومتیں گرانے کے لیے انہوں نے فنڈنگ لیتے رہے ہیں, اور ان کو شرم بھی نہیں آتی بات کرتے ہوئے. میں حیران اس بات پر ہوتا ہوں کہ پاکستانی عوام کو کیا ہو گیا, لوگ کیوں انڈرسٹینڈ نہیں کرنے کی کوشش کر رہے. جو چند ہزار رہ گئے ہیں ان کے جلسوں میں جانے والے, ان کو بھی میں اپیل کروں گا کہ کچھ انالیسس, کوئی تجزیہ تو کیجئے, کوئی ناپ تول کا اپنا سسٹم تو بنا لیجئے. دیکھیے تو صحیح کہ یہ لوگ ملک کو لوٹ کر بھی کھا گئے. انہوں نے دنیا کا ہر جھوٹ اسمبلی کے فورم پہ بولا, سپریم کورٹ کے سامنے بولا. کیلیبری فونٹ دیکھ لیں, ابھی یہ تازہ ترین جو سلسلہ شروع ہوا ہے لندن سے, کہاں پر اینڈ ہوگا ان کا, ان کے جھوٹ کا. آج مصروف اس لیے تشریف لا رہے ہیں کہ ان کے پاس بیچنے کے لیے اب کچھ نہیں رہ گیا. یہ اب فورن فنڈنگ کا کبھی ایشو اٹھائیں گے. اور افسوس کی بات یہ ہے, بلکہ ہمارے لیے تو خوشی کی بات ہے, کہ چیزوں کو بہت جلد بازی میں انالائز کرتے ہیں اور اس پر فوراً ریئیکٹ بھی کر دیتے ہیں, اور اگلے دن انہیں پتہ لگتا ہے کہ وہ تو ہمارے خلاف تھا, جس کو ہم نے مذاق میں اب کہنا شروع کر دیا ہے جی کہ یہ چیزیں اردو میں پرنٹ کر کے لایا کریں, ان کو تو پٹواریوں کو تو انگریزی آتی نہیں ہے. بہرحال میرا کہنے کا مطلب یہ ہے جی کہ عمران خان سے حساب مانگتے ہیں جا کر کہ جی اس کی بہن علیمہ خان نے کروڑوں روپے کہاں سے بنائے. سوال کروڑوں کا نہیں ہے جناب, سوال یہ ہے کہ عوام کے خون پسینے کا پیسہ کس نے کھایا. علیمہ خان تو پبلک آفس ہولڈر کبھی نہیں رہی, عمران خان پہلی دفعہ پبلک آفس میں آئے ہیں. پی ٹی آئی سے ان چیزوں کا حساب, عمران خان سے انہوں نے بنی گالا والے گھر کا حساب, پوری منی ٹریل انہوں نے لی, جو کہ عمران خان وہ حساب دینے کے لائبل نہیں تھے. وہ باہر سے پیسہ کما کر پاکستان لائے تھے, لیکن پھر بھی انہوں نے دیا. انہوں نے جو کچھ یہاں سے لوٹا اس کا حساب دینے کے لیے تیار نہیں ہے. کسی پاپڑ والے کے اکاؤنٹ میں ان کے پیسے نکل رہے ہیں. اور مریم بی بی, میں تو ایک بار داد دوں گا نواز شریف صاحب کو کہ بیٹی کو جھوٹ بول کر اور اس پر قائم رہنے کا اور اس پر ایکٹنگ کرنے کا کیا کمال انہوں نے طریقے سکھائے ہیں ان کو. کوئی افسوس ہے کہ کوئی اچھی چیز بھی بیٹی کو سکھا دی ہوتی ہے انہوں نے, تو آج وہ سرخرو تو ہو گئی ہوتی. مولانا صاحب دیکھ لیں, کشمیر پاکستان, عمران خان نے کشمیر کا سودا کر لیا. کتنے افسوس اور دکھ کی بات ہے, یہ ہم سنتے ہیں روز. یہ شخص 3 سیشنز میں یہ کشمیر کمیٹی کا چیئرمین بنا, اس نے ایک سٹیٹمنٹ کشمیر کے بارے میں نہیں دی, ایک کوئی میٹنگ کشمیر کے بارے میں اٹینڈ نہیں کی, صرف یہ فائنینشیل اپنے پرکس لیتا رہا, کشمیر کمیٹی کو استعمال کر کے اپنی جائیدادوں میں اضافے کرتا رہا, اور پھر عمران خان کے خلاف بولنا شروع کر دیتے ہیں آ کر. سر اس چیز کا اینڈ ہونا چاہیے, اور انشاءاللہ تعالی پاکستان کے لوگ, آپ جو باہر بیٹھے ہیں, بڑی خدمت کر رہے ہیں آپ لوگ پاکستان کی. پاکستانی ہم سے زیادہ آپ لوگ محب وطن ہیں, کیونکہ کم از کم آپ ایمانداری سے بات بھی کرتے ہیں اور آپ کو بات کرتے ہوئے ڈر بھی نہیں ہوتا. یہاں تو ہمارے اور بھی بہت سارے معاملات مسائل ہوا کرتے ہیں. عمران خان کی ہمیں پیٹھ تھپکنی چاہیے, اس کے کندھے سے کندھا لگانا چاہیے, اس کی مدد کرنی چاہیے. یقین کیجئے عمران خان کے بعد ذرا غور تو کیجئے, خوف سے رات کو آنکھ کھل جاتی ہے بندے کی. جب عمران خان نہ ہوا تو اس ملک کا کیا بنے گا؟ ہمارے پاس کون سی لیڈرشپ باقی بچ گئی ہے؟ سر گزارش یہ ہے کہ آئرن مین تھا پرویز مشرف, یہ اتنا سٹرونگ مافیا ہے کہ مشرف صاحب ان کے سامنے ڈھیر ہو گئے تھے, ان کی بلیک میلنگ اور ان کے پریشر کے سامنے, اور ان کو انہوں نے این آر او دیا اور ڈبل این آر او دیا. یہ جو عمران بھائی جیسے ابھی آپ فرما رہے ہیں بالکل صحیح فرما رہے ہیں, کیونکہ براڈ شیٹ کے اندر بھی بدقسمتی یہ دیکھیں کہ ماضی کے کوتاہیاں نظر آ رہی ہیں. میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں, کیونکہ ماشاءاللہ آپ پاکستان سے ہیں اور ایک چھوٹے ڈسٹرکٹ کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, اور آپ وہاں پہ بڑی محنت کرتے ہیں. کون سے بڑے مسائل ہیں جو اس وقت آپ وہاں پہ فیل کر رہے ہیں کہ یار یہ 5 یا 6 بہت بڑے مسائل ہیں, اور آپ ان کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ سر افسوس کی بات یہ ہے کہ آپ نے مسائل پوچھے, مسائل نہیں ہیں. پاکستان پورا مسائلستان بنا ہوا ہے. آپ ایجوکیشن سیکٹر میں چلے جائیں, آپ ہیلتھ سیکٹر میں چلے جائیں, آپ میونسپل ایمینٹیز میں چلے جائیں, آپ کرپشن پہ چلے جائیں, آپ مہنگائی پر آئیں, بے روزگاری پر آئیں. ان لوگوں نے پچھلے 30-40 سال سے اس ملک کا وہ بیڑا کر کیا ہے کہ میں تو حیران ہوتا ہوں کہ یہ ملک اب تک قائم کیسے ہے. اللہ تعالیٰ کو خاص ہم پر کرم ہے کہ پاکستان آج بھی
कायम खड़ा है और अपने कदमों पर खड़ा है। शायद पाकिस्तान, अल्लाह ताला ने इसीलिए पाकिस्तान को खड़ा रखा कि अल्टीमेटली इमरान खान को अल्लाह ने भेजना था और पाकिस्तान के कुछ मामलात बेहतर होने थे। सर गुजारिश ये है कि मेरा ताल्लुक साउथ पंजाब से है। हमारा साउथ पंजाब का इलाका हमेशा से इसलिए पसमानदा रह गया कि जामपुर, लिया, राजनपुर जो बैकवर्ड तरीन हमारे साउथ के इलाके हैं, वहां का पैसा उठाकर लाहौर के अंडरपास बनाए गए, लाहौर के पार्क बनाए गए, लाहौर की रायवंड की सड़कें बनाई गई, अपने वो जाती उमरा के इर्द गिर्द के इलाके को डेवलप किया गया। इतना पसमानदा इलाका है सर, हमारी सिविल इम्यूनिटीज नाम की चीज ही हमारे पास नहीं है। हमारी सड़कों गलियों पर जाओ, सेवरेज का गंदा पानी खड़ा है। हमारे मेंबर पार्लियामेंट जो हैं उनको हर चीज जो इन्होंने उल्टी की हुई थी, वो इस तरह के इन्होंने अपनी हुकूमत मजबूत करने के लिए, अपना इक़्तिदार मजबूत करने के लिए MNAs MPAs को गलत कामों पर लगाया, उनको डेवलपमेंट बजट देकर उनको वो काम जो लोकल गवर्नमेंट का, लोकल बॉडीज के करने का था, वो हमारे पार्लियामेंटेरियंस कर रहे हैं। और उनकी इस हद तक मजबूरी हो गई कि वो ये काम करने पर इसलिए मजबूर हैं कि लोगों को अब ये एक कॉन्सेप्ट बन गया है कि MNA MPAs ने हमारी नालियां और सोलिंग्स लगानी है, हमारी सड़क गलियों की सफाइयां करवानी है, और वो कर रहे हैं। सारे का सारा सिस्टम एक तो माफिया। आपके हलके में अवामी मसाइल को देखा जाए और आपकी काबिश को देखा जाए, तो आप उसको किस तरह देखते हैं कि आपको मजीद क्या करने की जरूरत है और लोग क्यों इतने ज्यादा दुख में? साहब सबसे पहले तो हमें जरूरत है अपने हलके में PTI के कैंडिडेट को हम कामयाब करें, तो तब हम कुछ कर सकें। हमारे यहाँ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक माया नाज साहब MNA साहब हैं, जो जिन्होंने अभी तक पिछले 5 साल, उससे पिछले 5 साल कुछ पाकिस्तान अपने हलके में कुछ नहीं किया। अब गुजारिश ये है कि हमारी गवर्नमेंट इस वक्त, जो सबसे बड़ी जरूरत है इमरान खान की, हम जो इमरान खान को लेकर आए थे ना सर, ये चीजें बड़ी सेकेंडरी थी जो आप मसाइल हल्कों के पूछ रहे हैं। हम तो इमरान खान को एक ब्रॉडर उस स्पेक्ट्रम में सोच कर आए थे कि इमरान खान इस मुल्क का निजाम ठीक करेंगे। मुल्क में नेशनल लेवल पे जो करप्शन हो रही है, जो इतनी खराबियां हो रही हैं, वो अब वो ठीक करेंगे। अब अफसोस की एक और बात है कि फौज पे तनकीद कर रहे हैं ये लोग। इन बेशर्मों से कोई पूछे कि जिस वक्त तुम लोग इदारों को तबाह कर रहे थे, जिस वक्त तुम लोग अदलिया को अपने नीचे लगाने के लिए हमले कर रहे थे, जिस वक्त आप लोग गवाल मंडी के अनपढ़ नौजवानों को तहसीलदार और ASI भर्ती करवा रहे थे, जिस वक्त ब्यूरोक्रेसी को करप्ट कर रहे थे, ब्यूरोक्रेसी के ग्रुप बनाकर अपने इक़्तिदार को मजबूत करने के लिए रिटायर्ड ब्यूरोक्रेटों को अपना एडवाइजर रख लेते थे, ये उस वक्त की बात कर रहा हूं जिस वक्त इदारे तबाह होना शुरू हुए और तबाह होते चले गए। एंड उस टाइम पर आपकी पाक फौज मिसाइल टेक्नोलॉजी ला रही थी, आपकी फौज पाकिस्तान का दिफा मजबूत कर रही थी। और अल्हम्दुलिल्लाह आज आप देखें कि एक माँ का एक बेटा CSP अफसर है और एक बेटा फौजी है, तो उसी माँ के एक बेटे को, दोनों बेटों को एक जैसा होना चाहिए। लेकिन माँ का एक बेटा करप्शन की दलदल में धंस गया, दूसरा बेटा बॉर्डर पर खड़ा होकर पाकिस्तान के दिफा को मजबूत करता नजर आ रहा है। ये उनको भी माफ करने के लिए तैयार नहीं है। इसलिए ये आपने इस वक्त आपने कहा ना कि मुल्क के खिलाफ ये जो चल रहा है, अभी इसी वक्त इत्ला आई है कि मौलाना साहब के दस्त हिरासत मुफ्ती कफायतुल्लाह के खिलाफ आइन के आर्टिकल 6 के तहत मुकदमा दर्ज होने वाला है और उनकी गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। और हमने पहले निशानदेही की थी कुछ हमारे पिछले प्रोग्राम में, 2 प्रोग्राम पहले शाह साहब, 2 प्रोग्राम पहले हमने ये ब्रेकिंग न्यूज दी थी कि लड़काना के एक मदरसे में वो छुपे हुए हैं और मामला जो है वो उस हद तक जा चुके हैं। वो सिंध गवर्नमेंट की प्रोटेक्शन में आ गए ना सर वो। जी हाँ, लेकिन वो किसी भी टाइम अरेस्ट हो जाएंगे। जी, लास्ट मोमेंट है, हमारा प्रोग्राम एंड होने वाला है। 1 मिनट के लिए और आप क्या कहना चाहेंगे? सर मैं सिर्फ एक बात करना चाहूंगा कि हमारा सबसे बड़ा मसला, बाकी तो चलते रहेंगे, इस वक्त फौरी हमें जरूरत है बल्दियाती इलेक्शन करवाने की, ताकि हमारे MNAs पार्लियामेंटेरियंस इस जॉब से निकलकर अपने आइन साजी और कानून साजी की तरफ मुतवज्जा हों और लोकल बॉडी सिस्टम आकर मुल्क के इंफ्रास्ट्रक्चर को अपने को बेहतर करें, म्यूनिसिपल सर्विसेज को बेहतर करने में कामयाब हों। बाकी मिसाइल ही मसाइल हैं और वो इमरान खान ने कम से कम चीजों को एक ट्रैक पर लाने का एक सिलसिला शुरू कर दिया है, और ला सके हैं या नहीं ये लोगों ने फैसला करना है। लेकिन एक बात मैं बड़ा क्लियर हूं कि वो एक सही ट्रैक पर लेकर आ रहे हैं,
लोग रियलाइज कर रहे हैं, छोटी छोटी चीजें हैं. अब देखें ना, 30 साल पुराना माफिया. अब एक आप थोड़ा सा टाइम हो तो आपको एक्सप्लेन करूं एक बात. सर, बड़ी प्लानिंग से इन दो घरों ने पाकिस्तान के अवाम को कैप्चर किया है. इन्होंने प्लान ये था कि लोगों को इतना गरीब कर दो, मुल्क की मईशत इतनी कमजोर कर दो कि लोगों को अपनी रोटी के लाले पड़ जाएं. बीच में से पैसा निकाल कर अरबों खरबों पति हो गए, और आज आप देख रहे हैं कि लोग 1-1 हजार रुपया देकर भी वोट दे जाया करते हैं अपनी रोटी पूरी करने के लिए. वोट खरीदने का धंधा शुरू हुआ. ये वही बात है जो हमारी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये सिसिलियन माफिया हैं. इन्होंने सिस्टम को ग्रैब कर लिया है, लोगों को रोटी का मोहताज कर दिया है, ताकि रोटी के चक्कर में हमारे खिलाफ के एहतजाज भी कोई ना कर सके, कोई काबिल ही ना रहे कि अपने हक के लिए आवाज उठा सकें. हम उनको 2-2 हजार 3-3 हजार रुपए एक वोट पर्ची के दें. एक घर के 10 लोग हैं, उनको 20 हजार रुपया दो. सर, वो 20 हजार रुपया उसके 2-3 महीने का आटा आ जाता है, 4 महीने की रोटी बन जाती है उसकी. जी, बहुत तो अच्छी कहाँ बात. से तरक्की होनी है सर, कहाँ से तरक्की होनी है? अफसोस की बात है. आपके पास 1 मिनट है. जी, बड़ी खुशी हुई आपकी बात सुन के. और आज की जो ब्रेकिंग न्यूज थी, मैं अपने नाज़रीन और सामीन से ये दरखास्त करूंगा कि हमें जो इनबॉक्स करते हैं सवाल ज्यादा लंबी डिटेल से ना लिखा करें, मुख्तसर रखें, ताकि हमारी टीम को और हमें जवाब देने में सहूलत हो सके. बहुत शुक्रिया. थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया. अहमद साहब, मोहम्मद हुसैन साहब, नूर सुहेब खान साहब, महार सिकलैन साहब, जफर इकबाल साहब, गुलाम यासीन साहब, अब्दुल कय्यूम साहब, थैंक यू आप लोगों के प्रोग्राम पसंद करने का. शुक्रिया, आपने अपने कमेंट्स भेजे हैं, आप प्रोग्राम देख रहे हैं लाइव. थैंक यू आप लोगों का. और पूरी दुनिया भर में जितने हमारे दोस्त हमें देख रहे हैं, हम उन सबसे इजाजत चाहेंगे. आखिर में फारूक सहर साहब का भी आया है. थैंक यू, मेहरबानी. मैं तमाम दोस्तों और अपने मेहमानों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो अपनी कीमती टाइम से उन्होंने टाइम निकाला और हमारे प्रोग्राम में शिरकत की. इंशाल्लाह मिलते हैं और प्रोग्राम में. आपसे इजाजत चाहते हैं. इंशाल्लाह जरूर आपसे दोबारा बात होगी. चलते हैं, हम अपना प्रोग्राम पेंडिंग करते हैं इंशाल्लाह अगली ब्रेक तक.